اللہ نے 3 बेटियों से नवाजा था, बेटे के लिए तरस गई थी। जब से सूरह मोहम्मद पढ़ना शुरू की, अल्लाह ने 4 बेटों से नवाज दिया। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी बहनों, औलाद अल्लाह की सबसे बड़ी नेमतों में से एक नेमत है, और बेटियां तो इस नेमत की सबसे प्यारी खूबसूरत सूरत हैं। बेटियां वो रहमत हैं जो घरों में रौनक, खुशबू, रोशनी और बरकत लेकर आती हैं। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि हमारे माशरे में आज भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो इंतहाई जालिम हैं, जो इस रहमत को आजमाइश समझते हैं, जो बेटियों को आज भी अच्छा नहीं समझते। अक्सर आपने अपने इर्द गिर्द ऐसी ख़वातीन देखी होंगी जिनको अल्लाह ताला ने बेटियों से नवाजा है, मगर ससुराल वाले या करीबी रिश्तेदार इनके दिल को दुखाने के लिए बातों में तंज करते हैं। कहते हैं कि अभी तक बेटा नहीं हुआ, अल्लाह ने सिर्फ बेटियां ही दी हैं, या शौहर को मशवरे देने लग जाते हैं कि दूसरी शादी कर लो, शायद वहाँ से तुम्हारा बेटा हो जाए। ऐसे ताने किसी औरत के दिल पर क्या गुजरती है ऐसे तानों से, जब रिश्तेदार और ससुराल वाले ऐसा सलूक औरत के साथ करते हैं। ये वही समझ सकती है जो हर रात अल्लाह के हुजूर आंसू बहाकर सिर्फ एक दुआ मांगती है। बेटियों की माँ होना कोई कमी नहीं, बल्कि ये फ़ख्र की बात है। मगर फिर भी बाज़ दिलों में एक ख्वाहिश ज़रूर बाकी रहती है कि अल्लाह एक बेटा भी अता फरमा दे जो बुढ़ापे का सहारा हो, जिस पर बाप की शिनाख्त कायम रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की वीडियो एक ऐसे सच्चे वाक़े पर मुश्तमिल है जिसने ना सिर्फ एक माँ की ज़िंदगी बदल दी थी, बल्कि इसने ये भी साबित कर दिया कि अल्लाह जब अता करता है तो हिसाब से नहीं बल्कि बेहिसाब अता करता है। जब देता है तो छप्पड़ फाड़ कर देता है। ये वीडियो ख़ास तौर पर मेरी उन बहनों के लिए है जो बरसों से औलाद, बेटे या खुशखबरी के लिए दुआ मांग रही हैं, जिनके दिल हर जुमेरात और जुम्मा को उम्मीद से जाग उठते हैं, मगर वक्त गुजरने के बाद भी फिर खामोशी लौट आती है, फिर सूरत हाल वैसी की वैसी होती है। आज मैं आपको वो सच्चा वाक़या सुनाने लगी हूँ जिसने हज़ारों बहनों के दिलों में उम्मीद जगा दी। तो मेरी जो बहनें इस नाउम्मीद हो चुकी हैं, अपनी औलाद के बेटा हो या बेटी हो या औलाद ही हो जाए, इससे नाउम्मीद हो चुकी हैं, तो आज का वाक़या सुनकर आपके दिल को सुकून मिलेगा। वाक़या कुछ इस तरह है कि अल्लाह ने एक ऐसी औरत को जो 3 बेटियों की माँ थी और बेटे के लिए तरस गई थी, जुमेरात और जुम्मा के दिन सूरह मोहम्मद की बरकत से 4 बेटे अता किए। ये वही कुरान है, वही कलाम है, वही दिन है, मगर जब यकीन बदल जाए, नसीब भी बदल जाता है। इस वाक़े को सुनते हुए अपने दिल को अल्लाह की रहमत से जोड़ कर रखें, क्योंकि दुआ, यकीन और कुरान के सामने कुछ नामुमकिन नहीं। नाज़रीन, वो औरत कहती है कि अल्लाह ने मुझे 3 बेटियां अता की। हर बेटी रहमत होती है। मैं अपने रब की हर रहमत पर शुक्र अदा करती थी, लेकिन दिल के एक कोने में एक दुआ, एक ख्वाहिश, एक हसरत वो अभी तक जिंदा थी। चाहती थी कि मेरा भी एक बेटा हो जो मेरे बुढ़ापे का सहारा बने, जो अजान दे, जो कुरान सीखे, जो मेरे घर में रौनक बने। लेकिन जब भी बेटे की ख्वाहिश दिल में आती, मैं खुद को समझाती कि शायद ये दुआ मेरे नसीब में लिखी ही नहीं है। वक्त गुजरता गया, लोग बातें करते, कभी तंज, कभी जुमले, कभी वो नज़र जो दिल चीर कर रख देती है, वो नज़र जो कहती है कि 3 बेटियां, बस 3 बेटियां, बेटा नहीं। ये सवाल औरत के दिल को हिला कर रख देता है। इसने अपने रब से फासला नहीं बढ़ाया, बल्कि उल्टा करीब होती गई। वो औरत कहती है कि मैंने हर दर खटखटाया, हर दुआ मांगी, हर रात सजदे में गिड़गिड़ाई, मगर दिल इतना टूट चुका था कि यकीन भी कमज़ोर होने लगता था। लेकिन एक दिन इसे किसी ने वो बात बताई जिसने इसकी ज़िंदगी बदल दी। किसी ने कहा कि तुम जुमेरात और जुम्मा के दिन सूरह मोहम्मद पढ़ा करो। ये वो सूरत है जिसके पढ़ने से अल्लाह औलाद की नेमत अता करते हैं, रिश्ते आसान कर देते हैं, नसीब रोशन कर देते हैं और बेकरार दिलों को सुकून दे देते हैं। और जिसे बेटा मिले वो इसका नाम मोहम्मद रख ले, क्योंकि ये सूरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की बरकत ज़मीन व आसमान को बदल देती है। इस औरत ने इसी दिन से ये अमल करना शुरू किया, क्योंकि उसके दिल में चाहत थी, मोहब्बत थी। वो कहीं ना कहीं चाहती थी कि अल्लाह उसको बेटा अता करे, जबकि वो बेटियों को रहमत समझती थी। उसने क्या किया, जुमेरात की शाम जब फरिश्ते रहमत लेकर उतरते हैं, जुम्मा की सुबह जब आसमान के दरवाजे खुलते हैं, उसी वक्त उसने सूरह मोहम्मद को हाथ में ले लिया। वो कहती है कि मैंने जुमेरात की रात आंसुओं के साथ ये सूरत पढ़ी, दिल में उम्मीद भी थी और दर्द भी।
پھر جمعہ کے دن دوبارہ پڑھی، اللہ سے وہی دعا مانگی، یا اللہ اگر تیرے خزانے میں ہو تو مجھے بیٹا عطا فرما، یا اللہ میرے سجدے میں، میرے آنسوؤں میں، میری دعاؤں میں اپنی رحمت جو ہے وہ بھر دے۔ وہ عورت کہتی ہے کہ میں نے اس طریقے سے دعا کو پڑھا جس طرح مجھے کسی نے بتایا تھا، اس وقت پڑھا تو اللہ نے میری دعائیں قبول کرنا شروع کر دی۔ ناظرین، اللہ کے ہاں کچھ بھی دیر نہیں ہے، وقت لکھا ہوتا ہے، لمحہ مقرر ہوتا ہے، قبولیت کا وقت بھی طے ہوتا ہے۔ 2 جمعے گزرے، تیسرے جمعے سے پہلے جب اس نے ٹیسٹ کروایا تو رب نے اس کے نصیب میں وہ لکھ دیا جس کا وہ برسوں سے انتظار کر رہی تھی۔ حمل ٹھہر چکا تھا، اس کا دل کانپ اٹھا، 2 رکعت نفل پڑھے، سجدے میں گری اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ اللہ نے 5 سال بعد میری جھولی بھر دی۔ پھر وقت گزرتا گیا، ایک بیٹا ہوا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، اور وہ عورت اللہ کی عطا پر حیران رہ گئی کہ جس کے پاس پہلے 3 بیٹیاں تھیں، اللہ نے اسے 4 بیٹوں سے بھی نواز دیا۔ یہ وہی اللہ ہے جو ہماری خاموش دعاؤں کو بھی سنتا ہے، ہمارے تڑپتے ہوئے دل کو جانتا ہے۔ یہ وہی قرآن ہے جو دل بدل دیتا ہے، یہ وہی جمعرات اور جمعہ ہے جن کی گھڑیوں میں دعا رد نہیں ہوتی۔ ناظرین، یہی وہ واقعہ ہے جس نے ہزاروں بہنوں کے دلوں میں امید جگا دی ہے۔ جن بہنوں کو لگتا ہے کہ شاید ان کی دعا کبھی قبول نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کو کبھی بھی جو ہے وہ بیٹے سے نہیں نوازے گا، وہ یہ واقعہ سن لیں اور اس واقعے سے سبق حاصل کریں۔ یہ واقعہ ان کے لیے اللہ کا اشارہ ہے جو بتاتا ہے کہ رب کے در کے دروازے کھلے رہتے ہیں، رب کے خزانے ختم نہیں ہوتے، تو اللہ بھی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں میں اس واقعے کو آپ تک پہنچانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ اپنے دلوں میں یقین پیدا کریں، یہ جان لیں کہ سورہ محمد صرف تلاوت نہیں، یہ رحمت کا دروازہ ہے، یہ قبولیت کی کنجی ہے۔ جمعہ اور جمعرات وہ دن ہیں جن میں اللہ دعاؤں کو خاص توجہ سے سنتا ہے۔ جب کوئی بندہ ان دنوں میں سورہ محمد پڑھتا ہے تو اس کی دعا زمین سے اٹھ کر آسمان تک جاتی ہے، فرشتے اس دعا کو سنبھال کر لے جاتے ہیں اور اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں۔ آج اگر آپ بھی بے اولاد ہیں یا اپنے بیٹے کی دعا مانگ رہی ہیں، یا آپ چاہتی ہیں کہ گھر میں ہنسی گونجے، یا آپ رشتوں، رزق، خوشی یا کسی بھی حاجت کے لیے پریشان ہیں، تو سورہ محمد کو تھام لیں۔ ناظرین، اب آپ کو وہ مخصوص عمل، وہ مکمل طریقہ، وہ وظیفہ بتانے لگی ہوں جو اس بہن نے کیا تھا اور جس نے اس کے نصیب ہی بدل کر رکھ دیے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو 3 بیٹیوں کے ساتھ 4 بیٹوں سے بھی نوازا تھا۔ یہ وظیفہ جمعرات اور جمعہ کے دن کا ہے، اور اسی ترکیب کے ساتھ اگر کیا جائے تو اللہ کی رحمت ضرور شامل حال ہوتی ہے۔ آج جمعرات ہے، آج اس وظیفے کو شروع کریں اور کل شروع کریں۔ ویڈیو کے بالکل آخر میں آپ کو پورا طریقہ، مکمل عمل اور پڑھنے کا طریقہ بتاؤں گی، اس لیے ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھنا ہے، اسکپ نہیں کر کے جانا، چھوڑ کر نہیں جانا۔ شاید اس وظیفے کو کرنے سے آپ کے دل کی مراد پوری ہو جائے، اللہ آپ کو وہ عطا کر دے جس کی آپ کو خواہش ہے۔ کرنا کیا ہے کہ جمعرات کی رات یا جمعہ کے دن کسی بھی نماز کے بعد پہلے درود پاک 11 بار پڑھیں۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتی ہیں، چھوٹا پڑھ لیں، بڑا پڑھ لیں، یعنی کہ 1 لائن کا درود پاک آپ کو یاد ہے وہ پڑھ لیں، یا نماز والا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 11 بار پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ محمد کو بیٹھ کر توجہ اور دھیان سے، دل کے ساتھ آپ نے اس کی تلاوت کرنی ہے، اور صرف تلاوت ہی نہیں کرنی، آپ نے اس سورت کا ترجمہ بھی پڑھنا ہے۔ پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے اس کا ترجمہ پڑھنا ہے۔ آپ کو پتہ لگے گا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، آپ کس مقصد کے لیے دعا مانگ رہے ہیں، کس طرح مانگ رہی ہیں۔ جب آپ ایسے کریں گی آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ عربی بھی پڑھیں گی، ترجمہ بھی پڑھیں گی۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے 1 گلاس پانی پہ دم کر کے اس پانی کو پی لینا ہے، اور ہر نماز کے بعد آپ یہ عمل کر سکتی ہیں۔ اگر ہر نماز کے بعد نہیں کرنا چاہتی، کم از کم صبح اور شام آپ یہ عمل ضرور کریں، ٹھیک ہے۔ اس کو